अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं मोहसिन इस्तकबाल करता हूँ आपका मोहसिन ज़हीर कंप्यूटर्स यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज मैं टेली ERP9 का पार्ट नंबर 27 लेकर हाजिर हूँ, जिसमें हम जानेंगे कि टेली के अंदर मेमोरेंडम वाउचर में डाउटफुल सेल की एंट्री कैसे करते हैं, यानी सेल करनी है या नहीं, इसमें शक और डाउट है तो इसकी एंट्री कैसे करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, डाउटफुल सेल की सूरत ये हो सकती है कि कोई शख्स और आदमी है जो अक्सर हमसे माल ख़रीदता है और कहीं और जाकर बेचता है। उसने हमसे कहा कि भाई, हमको अपने ग्राहक को दिखाने के लिए कुछ सामान लेना है, लेकिन अभी पक्का नहीं है कि वो सामान मैं ख़रीदूँगा। अगर मेरे ग्राहक को सामान पसंद आया तो ख़रीदूँगा, वरना आपका सामान मैं आपको वापस कर दूँगा। तो दोस्तों, इसकी एंट्री हम अपने यहाँ पर मेमोरेंडम वाउचर में आर्जी तौर पर करेंगे, क्योंकि अभी पक्का नहीं है कि वो सामान हम बेच पाएंगे या नहीं। अब अगर वो हमारे सामान को वापस कर देता है तो हम उस मेमोरेंडम वाउचर वाली एंट्री को डिलीट कर देंगे, और अगर वो हमारे सामान को ख़रीद लेता है तो हम उस एंट्री को सेल्स वाउचर में तब्दील कर देंगे, यानी कि उसको सेल्स वाउचर में कन्वर्ट कर देंगे। तो आइए हम चलते हैं टैली में। एंट्रीज करने के लिए हम यहाँ पर जाएंगे गेटवे ऑफ टैली में, ट्रांजैक्शन हेडिंग के तहत अकाउंटिंग वाउचर्स के ऑप्शन के ऊपर, या फिर इसकी शॉर्टकट की वी दबाएंगे तो आपके सामने यहाँ पर ये वाउचर्स की स्क्रीन आ जाएगी। दोस्तों, इसमें आप यहाँ पर जाएंगे वर्टिकली बटन बार में मेमोरेंडम वाउचर के ऊपर, या फिर इसकी शॉर्टकट की कंट्रोल F10 दबाएंगे। दोस्तों, मेमोरेंडम वाउचर को पहले एक्टिव करना पड़ता है। इसको एक्टिव कैसे करते हैं, इसका तरीका हम इससे पहले वाली वीडियो में बता चुके हैं। पहले आप उसको ज़रूर देख लें, यानी कि इस वीडियो का पार्ट नंबर 1। उसकी लिंक हमारी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो दोस्तों, मैं यहाँ पर कीबोर्ड से दबा देता हूँ कंट्रोल F10। तो यहाँ पर आपके सामने मेमोरेंडम वाउचर की स्क्रीन आ जाएगी। आइए अब हम इसमें डाउटफुल सेल की एंट्री करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर कीबोर्ड से F2 दबाएंगे और यहाँ पर हम तारीख को फिल करेंगे 31/1/2023, और इसके बाद हम एंटर करेंगे और एंटर करके DR वाले खाने में आ जाते हैं। दोस्तों, यहाँ पर DR होगा वो आदमी के जिसको आप आर्जी तौर पर सामान दे रहे हैं। मिसाल के तौर पर चलिए हम यहाँ से ले लेते हैं फैज़ को। वो हमारे पास आया था, उसने हमसे यही बात कही कि भाई हमको अपने ग्राहक को दिखाने के लिए सामान चाहिए। तो हम यहाँ से ले लेते हैं फैज़ को और डाउन एरो से यहाँ पर आ जाएंगे और फिर इसके ऊपर एंटर करेंगे और फैज़ को ले लेते हैं। दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि फैज़ के नीचे 5000 DR लिखा हुआ है। इसका मतलब ये है कि फैज़ के पास हमारे 5000 रुपये हैं। उसने पहले भी हमसे 5000 रुपये लिए थे या सामान ख़रीदा था। दोस्तों, मेमोरेंडम वाउचर में एंट्री करने के बाद हमारी अकाउंटिंग के हिसाब किताब पर कुछ भी असर नहीं पड़ेगा, यानी कि जैसे हम फ़िलहाल फैज़ से 5000 रुपये मांगते हैं, तो एंट्री करने के बाद भी हम फैज़ से बदस्तूर 5000 रुपये मांगेंगे। चलिए हम यहाँ पर कर देते हैं डेबिट वाले खाने में, मिसाल के तौर पर 4000, यानी कि हमने मिसाल के तौर पर फैज़ को 4000 रुपये का सामान दिया, और इसके बाद हम एंटर करके CR वाले खाने में आ जाते हैं। दोस्तों, इससे पहले आप यहाँ पर देख लें कि फैज़ के नीचे 4000 रुपये देने के बाद 9000 हो गया है। दोस्तों, अभी हमने एंट्री को सेव नहीं किया है, इसलिए यहाँ पर अभी ये 9000 दिखा रहा है। चलिए हम यहाँ पर CR वाले खाने में आ जाते हैं और CR हम करेंगे यहाँ से सेल्स अकाउंट को, क्योंकि नाज़रीन हम यहाँ पर आर्जी तौर पर सेल कर रहे हैं, तो हम यहाँ से सेल्स को ही लेंगे। और सेल चूँकि हमारी क्रेडिट होती है, जैसे कि आप जानते हैं, इसलिए हम यहाँ से लेंगे सेल्स अकाउंट को। लेकिन अगर दोस्तों, अगर आपके यहाँ पर सेल्स अकाउंट का लेजर बनवाना हो तो आप फिर यहाँ पर इसी जगह रहते हुए कीबोर्ड से Alt दबाएंगे, जैसा कि आप जानते हैं। हम यहाँ से ले लेते हैं सेल्स अकाउंट को और इसके बाद एंटर करेंगे। इसके बाद आपके सामने यहाँ पर ये विंडो आ जाएगी। हम यहाँ पर फिलहाल इसको खाली छोड़ देंगे, क्योंकि दोस्तों अभी हम माल वगैरह की एंट्री नहीं कर रहे हैं, इसीलिए यहाँ पर एंटर करें और एंटर करके क्रेडिट वाले खाने में आ जाएं। दोस्तों, आप यहाँ पर फिल करेंगे 4000, जो कि पहले से है, और इसके बाद फिर एंटर करेंगे और एंटर करके नरेशन वाले खाने में आ जाएंगे, और हम यहाँ पर इसका नरेशन यानी कि खुलासा लिखेंगे कि हमने फैज़ को 4000 रुपये का माल दिया,
اس کے بعد انٹر کریں گے اور انٹر کر کے اس انٹری کو سیو کر لیں گے۔ تو دوستو ہمارے یہاں پر یہ میمورنڈم واؤچر میں ڈاؤٹ فل سیل کی، یعنی کہ جس سیل میں ہمیں شک ہے اس کی انٹری ہو چکی ہے۔ اب اگر وہ فیض نامی آدمی ہمارے سامان کو واپس کر دیتا ہے تو ہم اس میمورنڈم واؤچر والی انٹری کو ڈیلیٹ کر دیں گے، اور اگر وہ سامان ہم سے خرید لیتا ہے تو ہم اس انٹری کو سیلز واؤچر میں تبدیل کر دیں گے، یعنی کہ کنورٹ کر دیں گے۔ تو آئیے دوستو اس انٹری کو ڈیلیٹ کرنے کے لیے کیسے کریں گے۔ اس کے لیے ہم جائیں گے یہاں پر گیٹ وے آف ٹیلی میں ڈسپلے مینو میں، یا پھر اس کی شارٹ کٹ کی ڈی دبائیں گے، اور اس کے بعد دوستو آپ یہاں پر جائیں گے ڈسپلے مینو میں سب سے آخر میں ایکسیپشن رپورٹس پر، یا پھر اس کی شارٹ کٹ کی ایکس دبائیں گے۔ تو دوستو اس کے بعد آپ یہاں پر جائیں گے میمورنڈم واؤچرز میں، یا پھر اس کی شارٹ کٹ کی ایم دبائیں گے تو آپ یہاں پر آ جاتے ہیں۔ آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے جنوری کے مہینے میں میمورنڈم واؤچر میں ایک انٹری کر رکھی ہے۔ چلیے ہم یہاں پر اس کو دیکھنے کے لیے اس کے اوپر جا کر انٹر کرتے ہیں اور یہاں پر آ جاتے ہیں، اور اس انٹری کو ڈیلیٹ کرنے کے لیے ہم اسی پر رہتے ہوئے کی بورڈ سے Alt C دبائیں گے تو آپ کے سامنے یہاں پر یہ ڈیلیٹ کا آپشن آ جائے گا۔ تو یہاں پر دوستو آپ اس کو ڈیلیٹ کرنے کے لیے کی بورڈ سے Y یا انٹر دبائیں گے، اور نو کے لیے N دبائیں گے۔ تو دوستو فی الحال ہم اس کو ڈیلیٹ نہیں کر رہے ہیں تو اس لیے میں یہاں پر N دباتا ہوں۔ اس کے علاوہ اگر فیض ہم سے سامان خرید لیتا ہے تو دوستو ہم اس میمورنڈم واؤچر کی انٹری کو سیلز واؤچر میں کنورٹ کر دیں گے۔ تو اس کو کیسے کریں گے، تو دوستو اس کے لیے آپ یہاں پر آ جائیں گے اسی جگہ جیسے ہم ابھی آئے تھے، اور یہاں پر آ کر آپ کی بورڈ سے انٹر دبائیں گے، یعنی کہ اس انٹری کے اوپر آ کر انٹر دبائیں گے تو یہاں پر آپ کے سامنے میمورنڈم واؤچر کی اسکرین آ جائے گی، یعنی میمورنڈم واؤچر کی انٹری آ جائے گی۔ دوستو آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ فیض کے نیچے 5000 DR لکھا ہوا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری اکاؤنٹنگ کے حساب کتاب پر کچھ بھی اثر نہیں پڑا ہے، ورنہ دوستو ہم فیض سے 5000 کے ساتھ 4000 ملا کر یعنی کہ 9000 روپے مانگتے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ تو چلے دوستو ہم اس انٹری کو سیلز واؤچر میں تبدیل کرنے کے لیے، کنورٹ کرنے کے لیے کیا کریں گے، اس کے لیے ہم یہاں پر جائیں گے ورٹیکلی بٹن بار میں سیلز واؤچر میں، یا پھر اس کی شارٹ کٹ کی F8 دبائیں گے تو دوستو آپ کے سامنے یہاں پر یہ سیلز واؤچر کی اسکرین آ جائے گی۔ لیکن دوستو آپ کے سامنے یہاں پر یہ سیلز واؤچر کی اسکرین ایز انوائس موڈ میں آتی ہے، یعنی بل والے موڈ میں آتی ہے۔ ہم یہاں پر اس کو ایز واؤچر موڈ میں کر دیں گے، چونکہ دوستو ہم یہاں پر فی الحال مال وغیرہ کی انٹری نہیں کر رہے ہیں، تو اس لیے ہم یہاں پر کی بورڈ سے دبائیں گے Ctrl V اور ایز واؤچر موڈ میں آ جاتے ہیں اس طرح۔ اب ہم یہاں پر انٹر کریں گے اور انٹر کر کے ہم یہاں پر آ جاتے ہیں۔ دوستو ہم یہاں سے لے لیں گے فیض کو، اگر فیض ہم کو پیسے نہیں دے رہا ہے فی الحال، اور اگر پیسے دے رہا ہے نقد میں تو ہم یہاں سے کیش کو بھی لے سکتے ہیں۔ چلیے ہم یہاں سے کر دیتے ہیں فیض کو، انٹر کرتے ہیں، اور یہاں سے بھی ہم فیض کو رہنے دیتے ہیں، یعنی کہ اس کے ڈیٹیل وغیرہ آپ فل کر سکتے ہیں، اور پھر ہم یہاں پر انٹر کریں گے۔ اور دوستو اگر اس نے 4000 کے بجائے ہم سے بس 3000 کا مال خریدا ہے تو آپ یہاں پر 3000 کر دیں، اور اس کے بعد انٹر کریں، اور انٹر کر کے CR والے خانے میں آ جائیں گے۔ دوستو ہم یہاں پر CR میں کریں گے سیلز اکاؤنٹ، چونکہ ہم سیل ہی کر رہے ہیں، اور اس کے بعد انٹر کریں گے اور آگے بڑھ جائیں گے، اور پھر انٹر کریں گے، اور پھر ہم یہاں پر آ جائیں گے نریشن والے خانے میں۔ دوستو آپ یہاں پر اس کا نریشن تبدیل کر دیں گے، چینج کر دیں گے کہ ہم نے فیض کو 3000 روپے کا مال بیچا، اور اس کے بعد انٹر کر کے اس انٹری کو سیو کر لیں۔ تو ناظرین یہاں پر ہماری میمورنڈم واؤچر کی انٹری سیلز واؤچر میں تبدیل ہو چکی ہے، اور ہمارے یہاں پر میمورنڈم واؤچر کی انٹری ڈیلیٹ ہو چکی ہے، یعنی ختم ہو چکی ہے۔ تو دوستو اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو آپ اس کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ ہی میں بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ جب بھی ہم کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کریں تو اس کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، خدا حافظ۔